सुने रंग बिरंगी दिलचस्प कहानियाँ और कीमती इनामात जीतने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। भूत नगरी। सना घर के बागीचे में अपने 3 भाइयों के साथ गेंद से खेल रही थी। अचानक गेंद दीवार से उछलकर घर से बाहर चली गई। सना गेंद लेने के लिए बाहर गई और काफी देर तक वापस न आई, तो उसके भाइयों ने घर के आसपास उसे ढूंढना शुरू कर दिया, लेकिन वो नहीं मिली। तीनों भाई अपनी बहन के गुम हो जाने पर बहुत अफसरदा हो गए। बड़े भाई दाइम ने कहा, सना के गायब होने के पीछे जरूर कोई राज है। दाइम ये राज मालूम करने के लिए एक जादूगर के पास पहुंचा, जो शहर से दूर एक जंगल में रहता था। ये जादूगर अपने इल्म में बहुत महारत रखता था। दाइम ने उसे सारा माजरा सुनाया तो जादूगर ने बताया, तुम्हारी बहन को एक भूत ने अगवा किया है और वो उसे भूत नगरी में ले गया है। वो भूत वहाँ का बादशाह है। उसने तुम्हारी बहन को अपने महल में नौकरानी बना कर रखा हुआ है। दाइम ने पूछा, मुझे उस जगह का रास्ता बता दे, मैं अपनी बहन को वापस लाऊंगा। जादूगर ने उसे कहा, शुमाल की तरफ पहाड़ों के बीच में भूत नगरी है। जादूगर ने उसे भूत नगरी में कुछ भी खाने पीने से मना कर दिया। दाइम अपनी बहन की तलाश में निकल पड़ा, लेकिन वो वापस न आया। इसके बाद दूसरे भाई सरमत ने बहन को ढूंढने का इरादा किया। वो जादूगर से मिला और उससे मदद मांगी। जादूगर ने उसे भी वही कुछ समझा दिया। सरमद अपनी बहन की तलाश में गया, लेकिन वो भी वापस न आया। अब छोटा भाई अहमद जाना चाहता था। उसने अपनी वालिदा से इजाजत मांगी। उसकी वालिदा अपने 3 बच्चों को खोकर बहुत उदास थीं। उन्होंने अहमद को वहां जाने से मना कर दिया, क्योंकि वो अहमद को खोना नहीं चाहती थी। लेकिन अहमद ने जाने की जिद न छोड़ी। फिर उसकी वालिदा ने उसे इजाजत दे दी। अगले दिन अहमद अपनी वालिदा की दुआएं लेकर घर से रवाना हुआ और जादूगर के पास पहुंच गया और उसे बताया कि वो अपनी बहन और 2 भाइयों को ढूंढने के लिए निकला है। जादूगर ने कहा, वो तीनों भूत नगरी में कैद हैं। तुम्हारे 2 भाइयों ने मेरी नसीहत नहीं मानी और वहां पहुंचकर कुछ खा लिया था, इसलिए वो पत्थर के बन गए। जब तुम भूत नगरी में पहुंच जाओ तो मोहतात रहना। वहां कोई तुम्हारी मदद नहीं करेगा। सब लोग अपने बादशाह के वफादार हैं। एक बात सबसे अहम है कि तुम्हें वहां कुछ खाना या पीना नहीं है, वरना तुम भी पत्थर के बन जाओगे और हमेशा के लिए वहां कैद हो जाओगे। अहमद जादूगर का शुक्रिया अदा करके शुमाल की तरफ निकल पड़ा। जब वो भूत नगरी में पहुंचा तो वहां 3 भूत आपस में बातें कर रहे थे। अहमद एक बड़े से पत्थर के पीछे छुपकर उनकी बातें सुनने लगा। वो तीनों बादशाह के महल में जाने के बारे में बात कर रहे थे। इसके बाद वो महल की तरफ चल पड़े। अहमद भी चुपके से उनके पीछे पीछे चल दिया। जल्द ही वो एक शानदार महल में दाखिल हो गए। अहमद छुपकर वहां इंतजार करता रहा। जब वो लोग वापस चले गए तो अहमद महल के दरवाजे से अंदर चला गया। महल में कई कमरे और बरामदे थे। अहमद हैरान होकर महल को देखने लगा। उसे यहाँ कोई भी दिखाई न दिया। वो महल की भूल भुलैयों में भटकता रहा। अचानक उसे एक कमरे में अपनी बहन दिखाई दी। सना बहुत गुमसुम थी। यूं महसूस होता था कि वो किसी जादू के असर में है। उसने अपने भाई अहमद को भी ना पहचाना। अहमद ने उसे कहा, मेरी मदद करो। क्या तुम जानती हो कि सरमत और दाइम कहाँ हैं? मैं तुम सबको आजाद करवाने आया हूँ। मैं हर कीमत पर तुम्हें वापस लेकर जाऊंगा। लेकिन सना खामोश खड़ी रही। अब अहमद थक कर बैठ गया। उसे भूख सता रही थी। उसने सना से कहा कि कुछ खाने के लिए लाए। सना सर हिलाकर कमरे से चली गई। अहमद जादूगर की नसीहत भूल चुका था। कुछ देर बाद सना वापस आई तो उसके हाथ में बड़ी सी थाली थी, जिसमें डबल रोटी और दूध का गिलास था। सना ने अहमद को खाना पेश किया। ये जादुई खाना था, जिसे खाकर इंसान पत्थर का बन जाता था। अहमद ने हाथ बढ़ाकर दूध का गिलास उठा लिया, लेकिन जैसे ही वो दूध का घूंट पीने लगा तो उसे जादूगर के अल्फाज याद आ गए। उसने गिलास जमीन पर पटक दिया और चिल्लाया,
میں یہاں سے نہ کچھ کھاؤں گا نہ کچھ پیوں گا. میرا مقصد اپنے بہن بھائیوں کو آزاد کروانا ہے. اچانک اسے بھاری قدموں کی آواز سنائی. اسی وقت کمرے کا دروازہ کھلا اور بھوتوں کا بادشاہ تلوار پکڑے اندر داخل ہو گیا. وہ احمر کو دیکھ کر دھاڑا. اب تم یہاں سے بچ کر نہیں جا سکتے. کوئی انسان میری اجازت کے بغیر اس محل میں نہیں آ سکتا. میں جانتا ہوں تم اپنے بہن بھائیوں کو ڈھونڈنے کے لیے یہاں آئے ہو، لیکن تم یہاں سے واپس نہیں جا سکو گے. جو انسان بھی میرے محل میں آتا ہے وہ میرا قیدی بن جاتا ہے. احمد نے اپنی تلوار نکال کر کہا، تم میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. بھوت قہقہ لگا کر بولا، مجھے تمہاری بہادری پسند آئی. مجھ سے مقابلہ کر کے دکھاؤ. دونوں ایک دوسرے پر حملہ آور ہو گئے. آخرکار احمد نے بھوتوں کے بادشاہ کو ہرا دیا. بھوتوں کا بادشاہ اس کے قدموں میں گر کر گڑ گڑانے لگا. احمد نے اس پر تلوار تان لی اور کہا، میں تمہیں اس شرط پر چھوڑوں گا کہ میری بہن کو جادو کے اثر سے آزاد کر دو اور میرے دونوں بھائیوں کو دوبارہ انسان بنا دو. بھوتوں کے بادشاہ نے منتر پڑھا تو ثنا سے جادو کا اثر ٹوٹ گیا. ٹھیک اسی لمحے سرمد اور دائم بھی انسانی روپ میں اس کے سامنے آ گئے. چاروں ایک دوسرے کو دیکھ کر خوش ہو گئے اور وہ اپنے گھر واپس آ گئے، جہاں ان کی والدہ ان سب کا انتظار کر رہی تھی. وہ اپنے بچوں کو زندہ سلامت دیکھ کر بہت خوش ہوئی. اس کے بعد چاروں بہن بھائی اپنی والدہ کے ساتھ ہنسی خوشی رہنے لگے. اخلاقی سبق: والدین کی اجازت کے بغیر کہیں نہ جاؤ. روشنی اپنی سہیلیوں کے ساتھ کاغان کی سیر کے لیے جانا چاہتی تھی. اس کے والدین نے اسے اکیلے جانے سے منع کیا تو وہ رونے لگی. روشنی کے والدین نے اسے سمجھایا کہ وہ اپنی سہیلیوں کے ساتھ اکیلی کسی بھی دور دراز علاقے میں نہ جائے. اگر کوئی بھی مشکل آ گئی تو سب لڑکیاں کیسے اپنا بچاؤ کریں گی؟ والدین کے سمجھانے پر روشنی نے فیصلہ کیا کہ وہ ابو جان کو اپنے ساتھ لے جائے گی، کیونکہ اس نے بھوت نگری والی کہانی پڑھی ہوئی تھی. جی تو پیارے بچوں، آپ کو کہانی کیسی لگی؟ اب جلدی سے اپنے کاغذ اور قلم اٹھا لیجئے، کیونکہ اب آپ نے دینے ہیں سوالات کے جوابات. سوال نمبر 1، ثنا اپنے بھائیوں کے ساتھ کس چیز سے کھیل رہی تھی؟ سوال نمبر 2، ثنا کے کتنے بھائی تھے؟ سوال نمبر 3، ثنا کو کس نے اغوا کیا تھا؟ سوال نمبر 4، بھوت نگری کس سمت میں تھی؟ سوال نمبر 5، بھوتوں کے بادشاہ نے کس چیز سے احمر پر حملہ کیا؟ سوال نمبر 6، ثنا نے احمر کو گلاس میں کیا پیش کیا؟ سوال نمبر 7، بھوت نے ثنا کو اپنے محل میں کیا بنا کر رکھا تھا؟ سوال نمبر 8، احمر کے دونوں بھائی کس چیز کے بن گئے تھے؟ سوال نمبر 9، بھوتوں کے بادشاہ کو کس نے ہرایا؟ پیارے بچوں، آپ نے تمام جوابات کو ایک کاغذ پر تحریر کرنا ہے اور کاغذ کے اوپر والے حصے پر تحریر کرنا مت بھولیے گا. اپنا نام، اپنے والد یا والدہ کا نام، موبائل نمبر، اپنی عمر، اپنی کلاس اور اپنے اسکول کے نام کے ساتھ اپنے شہر کا نام. اور آپ نے اپنے جوابات کی ایک تصویر کھینچ لینی ہے اور آپ نے اسے ای میل کر دینا ہے suneKahani@gmail.com پر.